मदरसे में ज़्यादातर गरीब बच्चे और यतीम बच्चे तालीम हासिल करते हैं। मदरसे में बच्चे पढ़कर कारी, आलिम, हाफिज, मुफ्ती और उलेमा इकराम बनते हैं। कोलकाता शहर के शमशुल हुदा रोड की नूरी मस्जिद पर उलेमा इकराम और मदरसा के बच्चों को तोहफे दिए गए। ये एक अनोखा तरीका था टीचर्स डे मनाने का, जहां समाज सेवी इश्तियाक अहमद राजू ने उलेमा इकराम को तोहफा देकर उनकी अहमियत को दर्शाया। इश्तियाक अहमद राजू ने कहा कि उलेमा इकराम हमारे टीचर्स हैं और उन्हें सम्मानित करना हमारी जिम्मेदारी है। उन्होंने ये भी कहा कि टीचर्स डे के अवसर पर उलेमा इकराम को तोहफा देना उनकी अहमियत को दर्शाने का एक अनोखा तरीका है। मौलाना कारी नैयर ने इश्तियाक अहमद राजू की कोशिश की प्रशंसा की और कहा कि ये एक अच्छा प्रयास है उलेमा इकराम को सम्मानित करने का। इश्तियाक अहमद राजू द्वारा उलेमा इकराम को तोहफा देना वाकई एक अनोखा तरीका था टीचर्स डे मनाने का। ये कार्यक्रम न केवल उलेमा इकराम को सम्मानित करने का एक अवसर था, बल्कि समाज में एक नई सोच और समझ पैदा करने का भी प्रयास था। अल्लाह ताला का करोड़ों शुक्र एहसान अजीम है कि उस मालिक हकीकी ने इस महीने में हम सबको अपना हबीब अता फरमाया, यानी हम सब के आका तशरीफ़ लाए। 12वीं शरीफ 5 तारीख को थी, गालिबन उसी दिन टीचर डे भी था। तो टीचर डे तोहफ़ा हर स्कूल, हर इस्लामिक सेंटर या हर तालीमी सेंटर पे कुछ न कुछ बच्चों की तरफ से, गार्जियन की तरफ से टीचरों को इनाम दिया जाता है। ये उमूमी तौर पे ये आम है, लेकिन आज जो टीचर डे के नाम पे ख़ास करके आज जो तोहफ़ा हमारे इश्तियाक अहमद उर्फ राजू भाई ने जो पेश किया है, वो एक दीन के रहबर, दीन के रहनुमा और अल उलमा वरसतुल अंबिया का ताज रखने वाले उलमा को इन्होंने तोहफ़ा दिया है। वो इस मकसद से कि जो बच्चे घर में किसी काम के नहीं होते हैं, कुछ नहीं जानते हैं, बस माँ बाप पैदा करके उन्हें मदरसा में दाखिल कर देते हैं, आज उन बच्चों को इंसानियत का दर्स, इंसानियत का सबक और इंसान बनाने के लिए रातों दिन सुबह शाम जो उस्ताद मेहनत करते हैं, तो अल्हम्दुलिल्लाह आज दारुल उलूम महबूबुल औलिया नूरी मस्जिद 36 नंबर झाउतल्ला रोड में इश्तियाक अहमद राजू साहब ने ये बहुत बड़ा काम अंजाम दिया है कि दीन के इदारों की मदद के लिए आगे बढ़े हैं। मैं तो अल्लाह से हर वक्त ये दुआ इनके लिए करता हूँ और इंशाअल्लाह करता रहूँगा कि अल्लाह ताला जैसे इनसे दीन का काम लेता है, समाजी काम लेता है, मिल्ली काम लेता है, सियासी काम लेता है, मैं कहता हूँ कि अल्लाह ताला ऐसा रहबर, ऐसा रहनुमा और ऐसा दीन की खिदमत करने वाला, कौम की, समाज की खिदमत करने वाला अल्लाह ताला ज़्यादा से ज़्यादा मुल्क हिंदुस्तान में और बिलखुसूस बंगाल में पैदा फरमा दे। मैं मुबारकबादी देता हूँ इश्तियाक अहमद उर्फ राजू भाई को कि आपका शौक़, आपकी फ़िक्र, आपकी तहज़ीब और आपका तमद्दुन और आपका अखलाक इतना उम्दा रहा कि इन मेहमान रसूल को सींचने वाले बच्चों के लिए जो उस्ताद रातों दिन मेहनत करते हैं, उनको आपने तोहफ़ा पेश किया। मैं बार बार आपको मुबारकबादी देता हूँ और आपके लिए अल्लाह से दुआ करता हूँ कि अल्लाह ताला आपको और जज्बे दीन अता फरमाए। आमीन या रब्बल आमीन। ऐसा है, देखिए, हमने ये सोचा कि तमाम स्कूल, इंग्लिश मीडियम स्कूल हो, बांग्ला मीडियम स्कूल हो, हिंदी मीडियम स्कूल हो, उर्दू मीडियम स्कूल हो, तमाम टीचर्स को टीचर्स डे के दिन में उसे मुबारकबाद दिया जाता है, उन्हें फेलिसिटेट किया जाता है और उन्हें उनके काम को सराहा जाता है। इसे टीचर्स डे के दिन दिया जाता है। तो मैंने सोचा कि क्यों नहीं मदरसा में जो टीचर्स है, जो उस्ताद है, तो इनको क्यों नहीं फेलिसिटेट किया जाए, इनको क्यों नहीं मुबारकबाद पेश किया जाए, इनको क्यों नहीं कोई तोहफ़ा दिया जाए। क्योंकि ये जो काम कर रहे हैं, मेरे समझ में सबसे अव्वल तालीम जो है, जो सबसे अव्वल तालीम होता है, वो है कुरान और कुरान पाक मजीद को इनके सीने में जो उतारते हैं। तो ये काम जो है, ये बहुत बड़ी काम है। तो मैं समझा कि ये इन लोगों को भी एक तोहफ़ा दिया जाए और इसी तरह
آپ لوگوں سے امید ہے کہ آنے والے دن اور بڑے پیمانے پہ ہم لوگ یہ کام کریں گے، اور تمام جو مساجد ہے، جتنے بھی مدرسہ ہے، تمام جگہ جا کر ان کے ٹیچر، ان کے استاد کو ہم لوگ استقبالیہ اور ان کو تحفہ پیش کریں گے۔ بہت سارے ایسے کاروباری ہوتے ہیں جو مدرسہ سے کافی دور رہتے ہیں، بالکل ٹاؤن نہیں کرتے، ان کو کیا میسج دینا چاہیں گے؟ آپ ایک بہت بڑے بزنس ہیں۔ دیکھیے ایسا ہے، تمام لوگوں کو آگے آنے کی ضرورت ہے، اور آپ کو ایک چیز یہ پہلے بھی ہم نے کہا کہ آج بھی ابھی یہ بات کہہ رہے ہیں کہ یہاں جو تمام جو دیکھ رہے ہیں بچے جو ہیں تعلیم دے رہے ہیں، ان کی جو تعلیم ہے، ان کی تعلیم کے لیے ہاں تو بہت سارے جو غریب بچے ہیں، بہت سارے یتیم بچے ہیں، ان لوگوں کو آ کر ان لوگوں کے سر پہ ہاتھ رکھیں اور ان لوگوں کی ہمت افزائی کریں، اور انہیں پڑھائی کے لیے، ان کی پڑھائی کے لیے جو پریشانی ہوتی ہے مدرسہ کو چلانے کے لیے، وہاں پر تعاون کریں، اور زیادہ تر مالی تعاون کریں، کیونکہ پیسے جو ہے وہ آپ لے کر نہیں جائیں گے، یہ جو ہے فلاح کے کام کے لیے ہے اور دین کے کام کے لیے ہے، تو صرف نماز اور حج پڑھنے سے نہیں ہوگا، یہ بھی ایک جو ہے اس میں بھی شامل ہوں۔ اور یہاں پر جو تمام صرف یہ مدرسہ نہیں، تمام مدرسہ جہاں جہاں پر مدارس ہے، تمام جگہ تمام لوگوں کو، ہم جیسے لوگوں کو آگے آنے کی ضرورت ہے اور اسے آگے بڑھانے کی ضرورت ہے۔ ابھی ہمارے اشتاق احمد راجو صاحب نے جو تحفہ پیش کیا ہے، اسی موقع پہ جو دعا ہوئی ہے، دعا میں یہ بھی شامل کیا گیا ہے کہ ملک ہندوستان کا ہی حصہ ہے، اور ملک ہندوستان کیا، دنیا کے کسی کونے میں بھی اگر کوئی آفت آئے تو انسانیت کا تقاضا یہ ہے کہ انسانیت کے لیے ہم سب کے لیے دعا کریں، اور صرف دعا نہیں، اگر طاقت اتنی ہے، اتنی صلاحیت ہے تو ہم ان کی مدد بھی کریں، کیونکہ یہاں ہمارا جو دین ہے، جو ہمارا مذہب ہے، جو ہمارا اسلام ہے، وہ انسانیت کا درس دیتا ہے۔ ہم وہاں یہ نہ دیکھیں کہ پنجاب میں کوئی سکھ پھنسا ہے یا کوئی ہندو پھنسا ہے یا کوئی مسلمان پھنسا ہے، بلکہ ہم سب کو یہ دیکھنا ہے کہ ایک انسانیت پھنسی ہے، اور انسانیت سے جڑی ہوئی ہر چیز، جیسا کہ میں نے بھی دیکھا ہے ویڈیو کے ذریعے، کتنے جانور بہہ گئے ہیں، کتنی لاشیں، میں نے یہ بھی دیکھا ہے کہ ایک ماں پانی میں ڈوب رہی ہے، ڈوبی ہوئی ہے، اور ایک چھوٹا سا بچہ وہاں کھڑا ہے، یہ کتنے افسوس کی بات ہے۔ میں ہندوستان کے ہر صاحب ثروت سے یہ درخواست کروں گا، اور ہر مشن سے، ہر ٹرسٹ والوں سے، ہر ادارے والوں سے، کہ اگر آپ کے اندر طاقت ہے، صلاحیت ہے، تو ابھی آپ پنجاب کی نہیں بلکہ انسانیت کی مدد کریں۔ پنجاب ابھی مکمل پھنسا ہوا ہے، ہم ان کی ہر طرح سے مدد کریں، مالی مدد کریں، جانی مدد کریں، اور ان کے لیے دعا بھی کریں، تاکہ ابھی جو وہ مشکل میں ہے، اللہ تعالیٰ ان سب کو مشکلوں سے آزادی دے دے، اور پھر ان کی زندگی بحال ہو جائے، زندگی بہتر ہو جائے۔